अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन। गोल्डन वॉइस स्टोरी में खुश आमदीद। दुबई की तपती धूप में खून पसीना एक करने वाला शोहर जब किसी को बताए बगैर अचानक अपने घर पहुंचा तो सहन का मंजर देखकर उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। जिस माँ को वो अपनी जन्नत समझता था, वही माँ उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी के बाल नोचकर उसे जमीन पर घसीट रही थी। क्या एक बेटा अपनी माँ के उस जुल्म को माफ कर पाएगा, या फिर वो अपनी मजलूम बीवी का हाथ थाम कर उस हवेली को हमेशा के लिए खैरबाद कह देगा। ममता के रूप में छुपे उस खौफनाक चेहरे की हकीकत आपके होश उड़ा देगी। कहानी शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आज की कहानी आपको कैसी लगी है। अब चलते हैं कहानी की तरफ। सर्दियों की एक उदास शाम थी जब जैनब हवेली के सहन में बैठी लहसुन छील रही थी। उसके हाथ ठंड से नीले पड़ रहे थे, मगर उसे रुकने की इजाजत नहीं थी। अंदर कमरे से उसकी सास बीजी की करख्त आवाज गूंजी, ओए जैनब, मरासियों की तरह बहर क्यों बैठी है? अभी तक हंडिया चूल्हे पर नहीं चढ़ी। मेरे बेटे की कमाई मुफ्त में बैठ कर उड़ा रही हो, कुछ शर्म कर। जैनब ने एक ठंडी आ भरी और अंदर चली गई। 10 साल पहले जब वो उस घर में ब्याह कर आई थी तो उसके ख्वाब रंगीन थे, मगर शोहर अदील के दुबई जाने के बाद ये घर उसके लिए एक जिंदान बन गया। अदील मेहनत कश था, दिन रात एक करके पैसे भेजता ताकि उसका खानदान खुशहाल रहे, मगर उसे क्या मालूम था कि उसके पीछे उसकी बीवी और बहन सबा ने जैनब का जीना मुहाल कर दिया है। सबा जो खुद शादीशुदा थी, मगर अक्सर मेके में ही डेरे डाले रखती, किचन में आई और चाय का खाली कप सिंक में पटकते हुए बोली, अम्मा, इसे देखें, कैसे मनहूस सूरत बनाकर खड़ी है। अदील भाई को फोन करूंगी कि ये यहाँ ऐश कर रही है और हम ख्वार हो रहे हैं। कल जो पैसे भाई ने भेजे थे उसने जरूर कहीं छुपाए होंगे। मैंने कोई पैसे नहीं छुपाए सबा, वो तो बीजी ने खुद संभाल लिए थे। जैनब ने लरजती आवाज में सफाई देने की कोशिश की। जबान चलाती है। बीजी ने करीब आकर जैनब के बाल नोच लिए। मेरा बेटा वहां तपती धूप में मर रहा है और तू यहाँ हमें आंखें दिखाती है। तुझे तो अदील ही सीधा करेगा। जैनब रोजाना अदील से बात करती, मगर कभी शिकायत न करती। उसे डर था कि अदील परेशान होगा तो उसका काम मुतासर होगा, और दूसरा ये कि बीजी ने उसे धमकी दी थी कि अगर उसने कुछ बताया तो वो अदील को उसके खिलाफ ऐसा भड़काएंगी कि वो उसे तलाक दे देगा। अदील बेचारा वही मानता जो उसकी माँ कहती, क्योंकि उसके लिए माँ का हुक्म हरफ आखिर था। दुबई में एक दिन अदील अपने कमरे में बैठा था जब उसे मोहल्ले के एक पुराने दोस्त का फोन आया। अदील यार, तू वहाँ खून पसीना एक कर रहा है, लेकिन तेरे घर में जो हो रहा है वो ठीक नहीं है। मैंने कल जैनब भाभी को देखा, वो कुएं से पानी भर रही थी और सबा उसे गालियां दे रही थी। उनका हाल देखकर लगता नहीं कि तू इतने पैसे भेजता है। अदील का दिल डूब गया। उसने उसी वक्त फैसला किया कि वो किसी को बताए बगैर पाकिस्तान जाएगा। उसने अपनी कंपनी से इमरजेंसी छुट्टी ली और अगली ही फ्लाइट से लाहौर पहुंच गया। रात के अंधेरे में वो टैक्सी लेकर अपने गांव की तरफ रवाना हुआ। उसके जहन में हजारों सवाल थे। क्या वाकई उसकी माँ ऐसा हो सकती है? सुबह सूरज निकल रहा था जब अदील हवेली के पिछले दरवाजे पर पहुंचा। उसने खामोशी से दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुआ। उसने जो मंजर देखा, उसने उसके पैरों तले से जमीन निकाल दी। जैनब जमीन पर गिरी हुई थी और बीजी उसके सर के बाल पकड़कर उसे घसीट रही थी। सबा के हाथ में एक मोटी लकड़ी थी जिससे वो जैनब के कंधों पर वार कर रही थी। बोल, कहाँ रखे हैं वो सोने के झुमके जो तेरे बाप ने दिए थे? हमें पता है तूने छुपा कर रखे हैं ताकि अदील आए तो उसे दिखा सके। सबा गुर्रा रही थी। बीजी, खुदा के लिए छोड़ दें, अदील को पता चला तो वो क्या सोचेगा? जैनब रोते हुए इल्तिजा कर रही थी। अदील को मैं देख लूंगी, वो मेरा बेटा है। तेरे जैसे 2 टके की औरत के लिए वो मुझसे कभी नहीं लड़ेगा। बीजी ने एक जोरदार थप्पड़ जैनब के चेहरे पर रसीद किया। अदील की आंखों में खून उतर आया। उसने अपना बैग वहीं पटका और धाड़ते हुए आगे बढ़ा।
بس بہت ہو گیا۔ بیجی اور صبا بجلی کی تیزی سے پیچھے ہٹیں۔ عدیل کو سامنے دیکھ کر ان کے چہرے زرد پڑ گئے۔ بیجی نے فوراً اپنے تیور بدلے اور رونے کا ناٹک شروع کر دیا۔ ہائے میرا بیٹا آ گیا، دیکھ عدیل، دیکھ تیری بیوی نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا، میں اسے سمجھا رہی تھی اور اس نے مجھے دھکا دیا۔ خاموش ہو جائیں اماں، عدیل کی آواز شیر کی طرح گونجی۔ میں پچھلے 10 منٹ سے یہاں کھڑا سب دیکھ رہا ہوں۔ میں دیکھ رہا تھا کہ میری جنت دوزخ کی آگ کیسے جلا رہی ہے، اور میری بہن جس کی شادی پر میں نے اپنی زندگی کی جمع پونجی لگا دی، وہ میری بیوی پر کیسے ظلم کر رہی ہے۔ عدیل نے جھک کر زینب کا ہاتھ تھاما اور اسے سہارا دے کر کھڑا کیا۔ زینب کے چہرے پر نیلے نشان تھے اور اس کے کپڑے مٹی سے اٹے ہوئے تھے۔ وہ عدیل کو دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ عدیل بھائی میری بات سنیں۔ صبا نے کچھ کہنے کی کوشش کی۔ تمہارا بھائی مر گیا صبا، آج سے میرا تم لوگوں سے کوئی رشتہ نہیں۔ میں نے وہاں تپتی دھوپ میں اس لیے کام نہیں کیا تھا کہ میری بیوی یہاں تمہاری غلامی کرے۔ عدیل نے زینب کا ہاتھ پکڑا اور اندر کمرے میں لے گیا۔ اس نے زینب کا مختصر سا سامان اپنے بیگ میں ڈالا۔ عدیل کہاں جا رہے ہو؟ اس منحوس کی خاطر اپنی ماں کو چھوڑو گے؟ بیجی نے چیخ کر کہا۔ عدیل دروازے پر رکا اور مڑ کر دیکھا۔ اماں، ماں کا رتبہ بہت اونچا ہوتا ہے، مگر جو ماں دوسروں کی بیٹیوں کو اپنی بیٹی نہ سمجھ سکے وہ اپنا رتبہ خود کھو دیتی ہے۔ میں جا رہا ہوں اور اب اس گھر میں تبھی آؤں گا جب آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا۔ تب تک میرا بھیجا ہوا پیسہ ہی آپ کی اولاد ہے، اسی کے ساتھ خوش رہیں۔ عدیل زینب کو لے کر شہر چلا گیا۔ اس نے اپنی بچت سے ایک چھوٹا سا مکان کرائے پر لیا اور وہیں ایک چھوٹی سی دکان شروع کر لی۔ زینب جو سالوں سے خوف کے سائے میں جی رہی تھی، اب ایک آزاد اور پرسکون زندگی گزار رہی ہے۔ عدیل نے اسے وہ تمام خوشیاں دیں جو اس سے چھین لی گئی تھیں۔ کچھ عرصے بعد زینب کی گود ہری ہوئی اور اس کے گھر میں ایک ننھی پری آئی۔ زینب نے عدیل کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا، آپ نے اس دن میرا ہاتھ نہ تھاما ہوتا تو شاید میں مر چکی ہوتی۔ عدیل نے اس کا ہاتھ چوما اور کہا، حق کا ساتھ دینا میرا فرض تھا زینب، رشتے خون کے ہوں یا نکاح کے، ان کا بھرم صرف محبت اور احترام سے قائم رہتا ہے، ظلم سے نہیں۔ دوسری طرف حویلی میں اب خاموشی اور تنہائی کا راج تھا۔ بیجی اور صبا کے پاس دولت تو تھی، مگر وہ بیٹا اور بھائی کھو چکی تھی جو ان کی چھت کا سائبان تھا۔ قدرت کا انصاف خاموش مگر بے حد طاقتور ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو گولڈن وائس سٹوری کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی ہی دلچسپ، سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں ملتی رہیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔